बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अमेरिका की तारीख का भयानक तरीन हफ्ता शुरू हो गया है। इसके अंदर दो तीन फैक्टर्स हैं। एक तो वो जिसके बारे में कुछ आपको इल्म भी है और कुछ अब फीडबैक भी आया है, यानी कि जो लोग नजर रखे हुए थे, जाहिर बात है हर मुल्क के दोस्त भी होते हैं और दुश्मन भी होते हैं, और ऐसे मौके पर जब आप कमजोर महसूस हो रहे हो तो फिर उन लोगों को मौका मिलता है कि वो आपके ऊपर बात करें। हम बात करने जा रहे हैं यूएसए की, यानी कि एक बहुत बड़ी जमहूरियत जिसने हमेशा दर्स दिया, लेक्चर दिया, बताया कि जमहूरियत क्या होती है, कैसे होती है, और उसके बाद जब उसे किसी मुल्क में इंटरफेरेंस करनी होती थी तो अपोजिशन को प्रवोक करके, वो हुकूमत के खिलाफ खड़ा करके, एक बगावत की बात करके वो एक मामला करते थे। मैंने एक नोट की है बात, उसमें यह है कि कभी भी ऐसा नहीं होता कि आप अपना अंजाम ना देखें और मर जाएं। तो जब मरना होता है तो उससे पहले आप अपने करतूत और अंजाम देख के मरते हैं। ये मेरा बिलीव है। लोगों को ले लें, मुमालिक को ले लें, तो अमेरिका की जो सूरत हाल अभी है, मुझे लग रहा है कि ये हो सकता है कि ये वही कंडीशन है कि मरने से पहले के हालात जो होते हैं कि आप अपना अंजाम देख के मरते हैं। इसमें वो तमाम चीजें आज वहां हमारे सामने आई हैं, और सबसे खतरनाक निशानियां जो मुझे वहां नजर आई हैं वो ये है कि मैंने उस कैपिटॉल के अंदर वो झंडा भी देख लिया जिस झंडे को या जिस तारीख को या जिस बातों को वो भूलना चाहते थे। यानी कि जब अमेरिका में एक सिविल वॉर, एक बहुत बड़ी सिविल वॉर कह लें या बहुत बड़ी जंग ही कह लें, जंग हुई थी क्योंकि वो मानते ही नहीं थे, लेकिन बहरहाल उसके बाद वो भूलना चाहते हैं उन बातों को कि स्टेट्स कभी आपस में लड़ चुकी हैं या लड़ती रही। ये हिस्ट्री है, तारीख है, जिन लोगों ने पढ़ी उनको पता है, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट में कह रहा हूं, आपस में स्टेट्स आपस में लड़ चुकी हैं, यानी कि काफी सारी स्टेट्स आपस में ग्रुप्स की सूरत में लड़ चुकी। ये वो झंडा है जो आपने कैपिटॉल के अंदर देखा। इसका मतलब यह हुआ कि वो सोच मौजूद है, वो तमाम चीजें बागी मौजूद है, यानी कि बगावत। तो बगावत के अंदर यह भी हो सकता है कि तुम यहां हम वहां हो जाए, ठीक है ना, यानी कि आपने पहले यही करवाया ना, अब आप क्या पता उस तरफ ये हो जाए, तुम वहां और हम यहां, और उसके बाद एक बहुत बड़ी जो एक इंसानी अलमिया जन्म लेता है, ऐसे कोई चीज ले ले। हमारी मर्जी कतई तौर पर नहीं है, लेकिन आपकी FBI की रिपोर्ट तो यही कह रही है कि वॉर के चांसेस हैं। और वॉर कौन सी? एहतजाज कौन सा? आम असला बरदार। अब असला बरदार की जो रिहर्सल हुई है वो कैपिटॉल के ऊपर हो गई, यानी उनका रिहर्सल देखें कहां की है उन्होंने? कैपिटॉल के ऊपर, जहां उम्मीद नहीं थी, जहां उम्मीद ही नहीं थी, तसव्वुर में चीज नहीं थी कि भाई इस जगह पर ऐसी चीज हो सकती है, उन्होंने करके दिखा दी है। अब जो अगला इवेंट आने वाला है उसको कहते हैं उर्दू में तकरीब हल्फ बरदारी, और हल्फ लेना है बाइडेन को। और बाइडेन के लिए FBI ने जो नोटिस अभी जारी किए हैं उसमें हमारे सामने चीज आ रही है कि 15,000 अहलकार एक बंदे के लिए तैनात होंगे। एक आम तस्वुर तो यही कह सकते हैं कि यार 15,000 अफराद एक आदमी को प्रोटेक्ट करेंगे, मतलब एक आदमी के लिए 4 लोग बहुत हैं, 6 लोग बहुत हैं, 100 लोग कर लें, 15,000 लोग एक आदमी के लिए, ये बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है। लेकिन ऐसा होगा क्यों? कि मामला सिर्फ और सिर्फ बाइडेन को प्रोटेक्ट करने का नहीं है। फिर तो आप 50 लोगों से भी करा सकते हो, उसका ऐसा एक हिसार बना सकते हो, कुछ ना हो, लेकिन 15,000 लोगों का मतलब यह है कि जो रिहर्सल हुई है वो आम जो उनके हैं, प्राउड बॉयज जो उनके हैं, सफेद फार्म जो है, वो लोग कहते हैं कि हम बाइडेन को हल्फ लेने नहीं देंगे। तो अगर वो वहां पर आते हैं तो उनको रोकने के लिए फोर्स इस्तेमाल की जाएगी, और उसकी तादाद 15,000 है। उसके अलावा भी होंगे, लेकिन जो बाइडेन को सेफ करेंगे, क्योंकि उन्होंने बाइडेन को जान से मार देने की बात की है, क्योंकि कहते हैं कि इसको खत्म कर, हम ना, अगर ट्रंप नहीं होगा तो ये शख्स भी नहीं होगा। तो इस जिद पर आके वो ये काम करने जा रहे हैं। अब क्या इस मामले को ट्रंप जानते हैं? जी हां। क्या इसको वो रोक सकते हैं? तो अब मेरा जवाब ना में है। अगर वो अब इंतहाई ईमानदारी से भी कह दे कि हमने एहतजाज नहीं करना, तुम लोग बर्दाश्त कर जाओ, इस शिकस्त को मान लो, तो जितना वो इस बात को इस तरह कह रहा है, जो मॉप है, ये जो प्राउड बॉयज हैं, वो समझते हैं कि हमारा प्रेसिडेंट, जो असल प्रेसिडेंट है, जिसने करोड़ों वोट लिए हैं, उसको प्रेशराइज किया जा रहा है, तंग किया जा रहा है। अब तो हम बिल्कुल ही नहीं छोड़ेंगे, और अब तो हम
جو ہے اگر ہمارا ٹرمپ نہیں ہوگا پریزیڈنٹ تو پھر یہ بھی نہیں ہوگا. یہ بالکل ڈویژن کی بات ہو رہی ہے. نہ تو یہ پراؤڈ بوائز، نہ تو یہ پورا جو حامی ہے ٹرمپ کے، نہ تو یہ مانتے ہیں بائیڈن کو. آگے بھی کیا ہوگا یہ بھی دیکھنے کی بات ہے. نہ ہی، اور یہ بہت خلاف ہے ان کے اسپیکر کے بھی، اور یہ بہت ہی خلاف ہے وائس پریزیڈنٹ کے بھی. اور آپ نے سنا ہی ہوگا ایک نعرہ بڑا مشہور ہوتا پہلے، اب تو وہ ختم ہو گیا ہے، کہ جو قائد کا غدار ہے وہ موت کا حقدار ہے. تو وائس پریزیڈنٹ کو غدار قرار دیا گیا ہے ٹرمپ کی طرف سے. تو چونکہ وہ ٹرمپ نے غدار قرار دے دیا ہے تو وہ موت کا حقدار بن چکا ہے. یہ جو احتجاج ہے یہ صرف اور صرف واشنگٹن ڈی سی میں نہیں ہوگا، وہاں پر ایمرجنسی نافذ ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ 24 تاریخ تک ایمرجنسی نافذ رہے گی. مگر وہ کتنی افیکٹو ہوگی، کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو حامی ہیں انہوں نے پورے امریکہ میں عام احتجاج، اسلحہ بردار احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے. کہا یہ جا رہا ہے، جو وہاں کے ہمارے دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کا پروگرام یہ ہے، جو ان کی بات ہوئی ہے ڈائریکٹ، کہ یہ جتنی بھی سرکاری عمارتیں ہیں انہیں ٹارگیٹ کرنا چاہتے ہیں، وہاں پہ گھسنا چاہتے ہیں، یو کین سے قبضہ کرنا چاہتے ہیں. وہ قبضہ کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ میکسیمم ہم جو سرکاری عمارتیں ہیں ان پہ قبضہ کر لیں. گورنر ہاؤسز ہے یا جتنے بھی اسٹیٹس ڈپارٹمنٹس ہیں، جتنے بھی ہو سکے، ان کی خواہش تو پینٹاگون کی بھی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ قبضہ. کیونکہ وجہ یہ کہ پینٹاگون کیوں بولا، کیونکہ ایسا بھی خیال کیا جا رہا ہے کہ بہت سارے فوجی بھی اریسٹ ہوئے ہیں جنہوں نے ان کو اس بغاوت کے اندر یا اس تمام عمل میں پروٹیکٹ کیا، ساتھ دیا، اور انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا. تو وہ تمام کے تمام اب اریسٹ ہو چکے ہیں. اب اس پورے ماحول کے اندر چائنا اور رشیا، ان کی بھی کوئی جنبش نظر آئی ہے. وہ بھی اس دیکھ تو پوری دنیا رہی ہے، کیونکہ ان کا یہ وہ آدمی ہے ٹرمپ، جس کا آپ ٹویٹر بند کر دیا آپ نے، جس کا آپ نے فیس بک بند کر دیا، واٹس ایپ بند کر دیا، اب تو سنا ہے ٹک ٹاک بھی بند ہو گیا ہے. یہ تمام باتیں تو ہیں، لیکن اس کے پاس ابھی تک نیوکلیئر کوڈ تو ہے، ابھی تک وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، بیکاز ہی از اے پریزیڈنٹ آف یو ایس اے. آپ کچھ بھی، آپ نہ مانے یا نہ مانے، لیکن اس ٹائم بھی وہ پاکستان کی طرح نہیں ہوتا کہ اس کو سٹیپ ڈاؤن کر دے. وہاں پر وہ ہے اور وہ فل پاور کے ساتھ ہے. تو اس کو بہت زیادہ ایک اس کے اندر گیس تو بھر گئی ہے، کیونکہ اس نے کچھ ابھی تک بول نہیں پا رہا ہے، کیونکہ اس کا سب کچھ ٹی وی شی وی سب بند کر دیا گیا ہے. اس موقع پر جو چائنا ہے وہاں سے بیان آیا ہے، گلوبل ٹائم کہتا ہے کہ چائنا ٹو ریسپونڈ ٹو یو ایس پرووکیشن ان نیکسٹ 10 days. گلوبل ٹائمز کی رپورٹ ہے، 2 دن پہلے کی یہ رپورٹ ہے. 10 دن کے اندر رپلائی کرنا ضروری ہے. کیا رپلائی کریں گے؟ وہ پرووکیشن ہو رہی ہے. کیسے ہو رہی ہے پرووکیشن؟ حالات تو بڑے عجیب ہیں، لیکن یہ ہفتہ اس بات کو لے کر بھی کہ چائنا کی نظریں ہیں اور چائنا کہتا ہے میں رسپونڈ کروں گا. اب وہ رسپونڈ کہاں کرے گا؟ کیونکہ جو اس کی جو انسٹالیشنز ہیں وہ کہاں پر ہیں اس ٹائم، وہ کس کے قریب ہے، ٹارگٹ پہ کیا ہے چائنا کے، کس کو وہ تباہ کرنا چاہتا ہے، کیا اس کے جو بیڑے آئے ہوئے ہیں وہاں اس کا کوئی سمندر میں کوئی معاملہ ہے، کہاں ہے، ہمیں نہیں پتا، نہ میں نے اس کے اوپر کوئی کام کیا ہے. لیکن وہ کہتا ہے کہ میں رسپونڈ دوں گا اس کو ود ان 10 days، مطلب آپ کہہ سکتے ہیں ود ان 1 week رسپونڈ تو دوں گا. اب وہ رسپونڈ کہاں دے گا، کیسے دے گا، یہ چائنا کو پتا ہے، لیکن ہمیں اس ہفتے کو پھر دیکھنا تو ہے غور سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یاد رکھیے غم پرانے صحیح مگر غم ہوتے ہیں. رشیا کے دل میں ایک غم تو ہے کہ اس کو اگر کسی نے توڑا ہے تو اس توڑنے کے اندر جو سپورٹ تھی، سب سے بڑی مورل سپورٹ کہہ لیں یا پیسوں کی سپورٹ کہہ لیں، اسلحے کی سپورٹ کہہ لیں، وہ یو ایس اے کی تھی. اور آج اس کے پاس موقع ہے کہ اگر یو ایس اے میں کوئی ٹوٹ پھوٹ ہو سکتی ہے تو رشیا اس میں اپنا پارٹ ادا کرے. چین اپنا پارٹ ادا کرنا چاہ رہا ہے اس کو کمزور کرنے کے لیے، اور یو ایس اے کی اپنی حالت جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. میرے سامنے جو بھی اپڈیٹ آئے گی میں انتہائی ایمانداری کے ساتھ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا انشاءاللہ. اور مجھے امید ہے کہ آپ میرے ساتھ رہیں گے، چینل کو سبسکرائب پر رکھیں گے اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن رکھیں گے تو آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی انشاءاللہ. اللہ حافظ.